जुम्मा छुट्टी और मजदूर, महशर खेज निराला दुख, हमने शेर सुनाए जैन, हमने खूब उछाला दुख। मुजरिमों से वास्ता पड़ने के बावजूद आप शायरी कैसे कर लेते हैं? ये पुलिस के बारे में ना बहुत गलत कॉन्सेप्ट है आवाम का। हमें इंसान से नफरत नहीं है, हमें उसके जुर्म से नफरत है। और इस पे मैंने एक शेर भी लिखा था कि घंटी को फौकियत तो नहीं दी अजान पर, हाथों में राइफल है गजल है जुबान पर। वाह वाह वाह, वेरी गुड। जहाँ जुर्म की बात है वहाँ हम बारूद वाले हैं, और जहाँ पे मोहब्बत की बात है वहाँ हम दरूद वाले हैं। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सुनीता खान। आज हमारे स्टूडियो में इस पॉडकास्ट में मैं आपको ऐसी शख्सियत से मिलवाने वाली हूँ जिसका नाम हमारे लिए कोई पॉजिटिव नहीं है, क्योंकि हम पुलिस वालों को अपना मुहाफिज नहीं दुश्मन समझते हैं। लेकिन आइए आज आपको ऐसे पुलिस वाले से मिलाएं कि जो जॉब तो पुलिस की करते हैं मगर दिल बहुत नरम रखते हैं। और दिल नरम क्यों है? क्योंकि वो बहुत अच्छे शायर हैं। पिछले दिनों अलहमरा में मैंने एक प्रोग्राम अटेंड किया जिसमें एक शेर मेरे दिल में उतर गया। वो शेर ये था कि चार खजूरा बोतल जमजम छापर विच मसला, मेरे नाल वटा के मैनू रोटी दे दे अल्लाह। कितना खूबसूरत कॉन्सेप्ट है। और ये कह कौन रहा है? एक पुलिस वाला। आइए हम ज़्यादा देर नहीं करते, उनसे मुलाकात करवाते हैं। उनका नाम है जुल्करनैन जैन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मैम, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, करम है करीम का। माशाल्लाह। अच्छा जैन, मुझे ये बताइए कि जॉब आप पुलिस की करते हैं जी जी। और एक कॉन्सेप्ट होता है कि करख्त होते हैं, करख्त मिजाज होते हैं, सख्त दिल के मालिक होते हैं, क्योंकि जाहिर है ज़्यादातर मुजरिमों से वास्ता बढ़ता है। जी। इस बात को तो मैं समझती हूँ ना कि क्यों इतना हमारी ज़ुबान करख्त हो जाती है पुलिस वालों की, या उनका बिहेव इतना मतलब स्ट्रिक्टली होता है, इसलिए कि उनका ज़्यादातर जो है ना वास्ता मुजरिमों से पड़ता है। ठीक है ना? मुजरिमों से वास्ता पड़ने के बावजूद आप शायरी कैसे कर लेते हैं? देखें, जॉब तो मेरी 2022 में हुई है। ठीक है। ठीक है। और ये पुलिस के बारे में ना बहुत गलत कॉन्सेप्ट है आवाम का। हमें इंसान से नफरत नहीं है, हमें उसके जुर्म से नफरत है। ठीक और जहाँ तक मेरी बात है, शायरी का शौक़ मुझे छठी जमात से है, और पुलिस में तो जॉब मेरी अब हुई है। और इस पे मैंने एक शेर भी लिखा था कि घंटी को फौकियत तो नहीं दी अजान पर, हाथों में राइफल है गजल है जुबान पर। वाह वाह वाह, वेरी गुड। यानी कि पुलिस वाला और शायरी को आपने जो है क्लियर किया है। जी। हम जहाँ जुर्म की बात है वहाँ हम बारूद वाले हैं, और जहाँ पे मोहब्बत की बात है वहाँ हम दरूद वाले हैं। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी बात है। मुझे एक बात बताइए जुल्करनैन, कि शायरी आप कर सकते हैं, जी। ये जम्स आपके अंदर हैं, आपको कब महसूस हुआ? ये जम्स मुझे महसूस हुए जब मैं होटल पे एक काम करता था। उसमें एक लड़का भी मेरे साथ था। तो उसने ना एक शेर सुनाया था जो ट्रकों के पीछे उस वक्त में लिखे होते थे कि उंगली कटी खून बेबहा निकला, एक ही दो दोस्त था वो भी बेवफा निकला। इस तरह का वो शेर, वो मुझे फील हुआ उस पर। मैं बेख्तियार वाह कर बैठा ना। फिर उसके बाद मुझे फील हुआ कि यार ये अच्छी चीज़ है। ये एक जज्बा मैंने महसूस किया, बेवफाई, मोहब्बत। फिर मैंने अशार इकट्ठे करना शुरू कर दिए, मेरा मशगला बन गया। और फिर आपने तो नहीं किसी मोहब्बत में उंगलियां काटी? नहीं, मैंने नहीं काटी, लेकिन सुनने में आया किसी और ने काटी हो, केमिस्ट्री लैब में। ओहो, अच्छा। इस हद तक आपकी शायरी ने तूफान मचाया है लोगों के दिलों में। और लोगों को मैं सुनाता था, अक्सर मजाक भी उड़ाते थे, कुछ वाह भी करते थे जो उस वक्त मेरे जैसे थे। तो इस तरह से ये सिलसिला फिर चलता गया। चलता रहा। तालीम कितनी है आपकी? तालीम मैंने अल्हम्दुलिल्लाह BS उर्दू किया हुआ है। माशाल्लाह, बहुत अच्छी। यानी कि उर्दू से लगाव है आपको? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुरू से ही उर्दू एक जुनून था मेरी। अच्छी रीडिंग थी हमेशा से। इम्तिहानी नुक्ता नज़र से देखें उसमें भी मेरे उर्दू में सबसे हाईएस्ट नंबर आते थे। तो बस उर्दू को ही फिर बोलने में या लिखने में? लिखने में भी, बोलने में भी, और पढ़ने में भी। तो अच्छा ये बताइए कि मोहब्बत कब महसूस हुई कि मोहब्बत के इशार लिखे पहले
یا عام شاعری کی، جیسے ٹرکوں کے پیچھے ہو گیا یا فلاں شاعر کی شاعری پڑھ لی، کس کو زیادہ پڑھا ہے آپ پہلے نے؟ پڑھتا تھا، مطلب بڑے شعراء کو تو پتہ ہی نہیں تھا نا، اکثر کوشش کرتا تھا وہ، مطلب ناصر کاظمی کی ایک غزل تھی کہ نا، اس کو میں اکثر میں کہتا تھا، میں مطلب نا بستر میں، یار یہ نا کل اس غزل کو نا میں اپنا بنا کے سناؤں گی، یہ میری غزل۔ اچھا مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے جو اساتذہ ہیں وہ اتنے مطلب ویل ایجوکیٹڈ ہیں اور بڑے اچھے اداروں سے پڑھ کے آئے ہیں، اس چیز کا احساس نہیں تھا، لیکن وہ اتنی اچھی لگتی تھی کہ دل کرتا تھا کہ یار اس کو نا اپنا بنا کے پیش کر دیا جائے، لیکن ایسا ہوا نہیں الحمدللہ، اس سے بچ گیا، نہیں تو بڑی بےزتی ہونی تھی میری ادھر۔ اچھا آپ نے پہلا شعر کب لکھا؟ یا پہلا کیسے شعر لکھنا کیسے شروع کیا؟ شعر لکھنا، جو پہلا شعر تھا میرا، وہ میں نے رات کوئی 3 بجے، 6ٹھی جماعت میں ہی تھا میں، اچھا، تو اس وقت میں نے نا لکھا کہ کتنے بے روزگار تھے سعیدی، ان کے 2 نین کاروبار ہو گئے۔ اب مجھے نہیں پتا تھا کہ یار یہ وزن میں ہے بھی یا نہیں، تو آج اس کو میں جب پڑھتا ہوں تو بھی لگتا ہے وزن میں نہیں ہے، لیکن لکھا تھا کیونکہ شوق تھا۔ لیکن وہ تو پہلی محبت کی طرح پہلا شعر ہوتا ہے نا؟ نہیں محبت نہیں تھی، لیکن نہیں، پہلا شعر پہلی محبت کی طرح ہوتا ہے، ہاں یہ جو نہیں جو بات بھولتا۔ ہے، شعر سے کم نہیں انسان کا پیدا ہونا، صحیح بات کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اچھا یہ جو آپ نے نینوں کے کاروبار کی بات کی ہے، کسی سے نین لڑے تھے آپ کے؟ میرا نام ذوالکر نین ہے نا، تو او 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 او، اچھا اپنے ہی نینوں پہ کہہ دیا، جی اچھا جی۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا تو باقاعدہ شاعری کب تھی؟ باقاعدہ شاعری جب ایک ایسا مرحلہ آیا تھا کہ مجھے نا مطلب میرے اساتذہ کو میری صلاحیتوں کا علم ہوا، شاید میری ان کو کوئی میری ڈائری ان کے ہتھے لگ گئی یا جو بھی معاملات تھے، مطلب میں اپنے اساتذہ کے پاس جاتا تھا اور ان سے کہتا سر اچھا شعر سنائے، اور مطلب اتنا ایک جنون تھا، تو پھر اساتذہ نے نا مطلب میری ہیلپ کرنا شروع کر دی، دانش میں پڑھتا تھا، تو پھر ایک کمپٹیشن ہوا نیب کا، اس میں میرے استاد محترم نے ہی مجھے وہ غزل لکھ کے دی تھی جس میں میری پہلی جن کی آپ کی اپنی غزل نہیں تھی؟ نہیں وہ میری نہیں تھی، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے میرے ذوق کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ لکھ کے دی، اور پھر اس کے بعد پھر میں نے کہا یار وہاں سے ایک یہ یو ٹرن تھا میری زندگی کا نا، کہ یار مجھے اپنی بھی تو لکھنی چاہیے نا، کوئی ایسا مقابلہ ہو جہاں پہ میں اپنی ایک۔ اچھا وہ نائب کی بات بتا رہے تھے کہ وہاں پہ مقابلہ ہوا، پھر کیا ہوا؟ ادھر پھر وہ میں نے غزل پیش کی اور میری پہلی پوزیشن آئی تھی، وہاں سے پھر ایک الگ سا میرے ساتھ میں نے کہا یار اپنی آئندہ کے جب بھی میں کروں گا تو میں اپنی چیز پیش کروں گا، اپنی تخلیق ہوگی۔ اچھا تو مجھے یہ بتائیں، آپ نے جب آن سٹیج آپ نے اپنے استاد جی کی غزل پڑھی، آپ نے اپنا شعر کب لکھا جو آپ نے پبلک کے سامنے پڑھا؟ اپنا شعر کب لکھا؟ اب لکھتے کیا ہے زیادہ، کیا پسند، نظم یا غزل؟ غزل لکھتا ہوں میں زیادہ، ٹھیک ہے جی غزل پہ میری زیادہ کمانڈ ہے۔ اصل جو بہترین جو تخلیق کاری ہے نا، وہ میری بی ایس اردو میں آ کے شروع ہوئی تھی، اس میں مجھے اچھے اساتذہ ملے، بہت بڑا نام ہے سید عامر سہیل صاحب، ٹھیک ہے، اور ان کے بعد سید اسد عباس زیدی صاحب ہیں، ان کو میں دکھاتا تھا جا کے کہ سر یہ میری دیکھیں، تو وہ کہتے تھے ویری گڈ، اچھا ہے، مطلب وہ میرا انیشیل تھا، پہلے جو لکھتا آ رہا تھا وہ بس بے وزن اور لکھتا چلا آ رہا تھا، یہ ادھر کے میرے استاد تھے، دل کی کیفیت آپ کاغذوں پہ اتار دیتے تھے؟ جی بالکل۔ ٹھیک ہے، تو مجھے یہ بتائیے کہ پہلی آپ نے کون سی غزل جو آن سٹیج پڑھی؟ پہلی غزل جو آن سٹیج پڑھی، جو پہلا مشاعرہ تھا، جی پہلا وہ دو دو رنگوں والا دکھ،